کہ अनकरीब अल्लाह पाक आप पर वो दिन लाएगा जिस दिन का इंतजार आप सालों से कर रहे हो। अनकरीब अल्लाह पाक आपको वो शामें अता करेगा, जो खुशियां शामें जो आप खुश रहना चाहते थे लेकिन आपको ना मिली, अल्लाह ताला अनकरीब आपको इस वजीफे के सदके जो आपको आज तक ना मिल पाया वो अल्लाह आपको अता करेगा। और मेरे भाई तुम्हें क्या पता, जो लोग परेशान हैं, या मेरी बहन, अगर आप मेरी बहन मुझे देख रही हो तो हो सकता है कि आप ना जान पाओ, और अगर आप भी परेशान हैं, तंग हैं, तो आप भी नहीं जान पाओगी उस वक़्त तक के जब कोई तुम्हें कहे वला सौफा योती का रब्बु का फतर दुआ। मेरा रब अपने नबी के लिए फरमाता है कि अल्लाह जो रब है तुम्हारा तुमको इतना नवाजेगा अनकरीब, और अनकरीब तुम्हें रब इतना नवाजेगा कि तुम खुश हो जाओगे। वला सौफा योती का रब्बु का फतर दुआ। मुहर्रम शुरू है जी, ये आप मुहर्रम का चांद देखकर अमल करें, लेकिन मुहर्रम में भी आप पूरे मुहर्रम ही अमल करें, क्योंकि मुहर्रम पहला महीना है, और जो शुरुआत में कोई ऐसा अमल शुरू करे कि जिससे वो खुश हो जाए, अल्लाह ताला उसे खुश कर दे, और अनकरीब, तो याद रखें वो जो बंदा शुरू में अमल करता है जी, वो आखिर तक खुश रहता है। याद रखें कि मुहर्रम एक इस्लामी जो साल है इसका पहला महीना है, कि जब भी कोई पहला दिन होता है ना, किसी आप नौकरी में लगे हैं या किसी जगह पर आपने कोई जिम्मेदारी उठाई है, तो आप पहले दिन मेहनत तो आप वैसे भी करोगे, लेकिन पहले दिन थोड़ा सा एक्स्ट्रा करने की कोशिश करोगे कि हाँ भाई हमारा इंप्रेशन सही जाए। जब आप मुहर्रम में ये चांद देखते हुए अमल करोगे ना, तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अनकरीब अल्लाह पाक आप पर वो दिन लाएगा जिस दिन का इंतजार आप सालों से कर रहे हो। अनकरीब अल्लाह पाक आपको वो शामें अता करेगा, जो खुशियां शामें जो आप खुश रहना चाहते थे लेकिन आपको ना मिली, अल्लाह ताला अनकरीब आपको इस वजीफे के सदके जो आपको आज तक ना मिल पाया वो अल्लाह आपको अता करेगा। वला सौफा योती का रब्बु का फतर दुआ। और तुम्हारा रब अनकरीब बहुत जल्दी तुम्हें वो कुछ अता करेगा जो कि तुम्हें राजी कर दिया जाएगा, जिससे तुम खुश हो जाओगे। तो दोस्तों, अमाल चांद देखने के बेशुमार हैं, ख़ासकर जब मुहर्रम का चांद जो कि पहला महीना होता है इस्लामी आता है, तो बेशुमार वज़ाइफ हैं, मेरे पास भी हैं, और ऐसे ऐसे वज़ाइफ हैं कि लोगों ने किए और कामयाब हो गए। लेकिन ये जो अमल है, ये चांद देखने के बाद आप पूरा मुहर्रम करें, ये मेरा मशवरा है। जब आप ये अमल करोगे इंशाअल्लाह ताला आप खुद कहोगे कि इमरान भाई जो हमें सारी जिंदगी ना मिला आज अल्लाह ने हमें अता कर दिया। वला सौफा योती का रब्बु का फतर दुआ का वजीफा है, अमल बताना चाहता हूँ आपको। गुजारिश है वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें दोस्तों, अच्छी चीज़ को लाइक करते जाओ। ज़िंदगी थोड़ी है, मेरी भी, आपकी नहीं, मेरी भी, आपकी भी। अच्छी चीज़ों को पसंद करना सीखें, अपने बच्चों को सिखाएं कि मेरे बच्चों, मेरी बेटियों, मेरे बेटों, क्या करो, अच्छी चीज़ को पसंद किया करो। अब इमरान तैर की जो वीडियो लाइक करेंगे बेशक करें, लेकिन और भी कोई वीडियो है उसको लाइक करो जो अच्छा बात कर रहा है, कुरान की हदीस की बात कर रहा है, कुरान के वजीफे की बात कर रहा है, हदीस के वजीफे की बात कर रहा है, बुजुर्गों के उलमा के बताए हुए वज़ाइफ की बात कर रहा है। उसको पसंद करना सीखें, और पसंद क्या है, लाइक कर दें। इंशाल्लाह आपके साथ भला होगा, भलाई कर भला होगा, बुराई कर बुरा होगा। तो एक लाइक करें, एक कमेंट कर दें। अमल आपको बताता हूँ, हाँ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, 2-3 वजीफे मैं बता भी चुका हूँ दूसरे चैनल्स पर, काफ़ी मतलब है कि मेरे वजीफे आ रहे हैं। तो जो भी आपने वजीफा किया, मैं कहता हूँ कि आप कभी किसी के मोहताज नहीं होगे, बशर्ते के सही तरीके से अमल करें। सबसे पहले जो आपने अमल करना है मेरी बहनों और मेरे भाइयों, आपने सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है, कम अज कम। देखें नया साल चल रहा है, और जैसा कि शायर कहता है ना कि गमो
درود پڑھو جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ 100 مرتبہ پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ 100 مرتبہ یہ پڑھیں۔ جب آپ کو چاند نظر آئے یا چاند نظر آنے کی آپ کو اطلاع مل جائے تو 100 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، ایک آیت ہے سورۃ وَالضُّحَیٰ کی یہ آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ حضور پاک کو مخاطب کیا ہے کہ اور اللہ تعالیٰ، یعنی کہ دیکھیں اللہ ہی نے کرنا ہے نا کوشش، اور کوئی بندہ تو نہیں کر سکتا نا، تو تم کو اتنا ان قریب جی اور بے شک، یعنی اس میں کوئی شک نہیں کہ ان قریب تم کو اتنا عطا کیا جائے گا، اتنا دیا جائے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے، ہیں جی، تم خوش ہو جاؤ گے۔ یہ ایک واقعہ ہے پورا۔ اب یہاں پر اگر میں یہ واقعہ بیان کروں گا تو پھر ویڈیو بہت لمبی ہوگی جو آپ دیکھ نہیں پاؤ گے۔ مختصر قصہ ہے، مختصر میری بات سنیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری فرمائے۔ جو یہ ویڈیو پوری دیکھ رہا ہے نا، اللہ پاک تجھے تیرے نبی کے قدموں کی مٹی کا واسطہ ان پر رحم کرنا، یا اللہ یہ جو مجھے دیکھ رہے ہیں ان پر رحم کرنا۔ دوستو وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ یہ عمل، یہ جو آیت ہے 100 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد اس آیت کو 313 مرتبہ پڑھیں۔ 313 مرتبہ پڑھنے کے بعد 2 نفل برائے خوشنودی رب، اے اللہ نیا سال ہے تو ہم سے راضی ہو جا۔ 2 نفل برائے خوشنودی اللہ، اس نیت سے 2 رکعت نفل آپ پڑھیں اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے۔ 2 رکعت نفل پڑھ کے سجدے میں جائیں اور سجدے میں جا کے اللہ سے دعا کریں کہ مالک کائنات جو بھی یعنی آپ کی دل کی پریشانی ہے، جو تمنا ہے، جو حاجت ہے، جو مجبوری ہے، سب سے پہلے آپ درود پاک پڑھیں 100 مرتبہ۔ درود ابراہیم جو ہے، درود ابراہیمی، بڑی اس کی برکت ہے، یہ پڑھیں۔ اس کے بعد 313 مرتبہ آیت پڑھیں وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ پڑھ کے اس کے بعد 2 رکعت نفل برائے شکرانہ پڑھیں جی۔ ایک ہوتے ہیں برائے حاجت ہے جی، ایک نفل ہوتے ہیں کوئی مطلب ہے کہ منت مانی ہے جی پڑھ لیے، ایک نفل ہوتے ہیں کہ جو آپ شکرانے کے طور پر پڑھتے ہیں ہے جی۔ تو شکرانہ کہ یا اللہ ہمیں تو نے نیا سال دیکھنا نصیب فرمایا، اے اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اور تیرا وعدہ ہے کہ جو تیرا شکر کرتے ہیں تو ان کو اور عطا کرتا ہے، اور اے اللہ اس سال ہمیں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ آئے ہائے ہائے، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو یعنی بے نیاز فرما دے گا اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہت شکریہ دوستو، یہ عمل کریں اور دیکھنا آپ نے خود مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، ایک لائک کریں، ایک کمنٹ کر دیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔